आदाब, आप देख रहे हैं खास बात। सबसे पहले नजर सुर्खियों पर। नरेंद्र मोदी ने वज़ीर-ए-आज़म की हैसियत से लिया हलफ। मोदी की काबीना के 44 वज़रा ने भी लिया ओहदे और राजदारी का हलफ। मोदी काबीना में नजमा हेपतुल्लाह वाहिद मुस्लिम चेहरा। भोपाल के लोगों ने किया खुशी का इजहार। वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी से मुसलमानों को भी काफी तवक्कुआत वाबस्ता। मुस्लिम तंजीमों ने किया नेक ख्वाहिशात का इजहार। और मारूफ शायर मुनव्वर राना यूपी उर्दू अकादमी से मुस्ताफी। अकादमी में जारी बदनज़मी को बताया इस्तीफे की वजह। तो शुरुआत खास बात की बड़ी खबर से करेंगे। नरेंद्र मोदी ने वज़ीर-ए-आज़म के ओहदे का हलफ ले लिया है। सदर जमहूरिया प्रणब मुखर्जी ने राष्ट्रपति भवन में मुनक्किदा तकरीब में नरेंद्र दामोदर दास मोदी को ओहदे और राजदारी का हलफ दिलाया। मोदी ने ईश्वर के नाम पर हलफ उठाया। मोदी के अलावा जिन वज़रा ने हलफ लिया इनमें काबिल जिक्र हैं राजनाथ सिंह, सुषमा स्वराज, अरुण जेटली, एम वेंकैया नायडू, नितिन गडकरी, उमा भारती, गोपीनाथ मुंडे, मेनका गांधी, रामविलास पासवान और नजमा हेपतुल्लाह। मोदी की हलफबरदारी तकरीब में पाकिस्तान के वज़ीर-ए-आज़म नवाज शरीफ समेत सार्क मुल्कों के सरबराहान ने भी शिरकत लेता हूं कि मैं दीदी द्वारा स्थापित भारत के संविधान के प्रति सच्ची श्रद्धा और निष्ठा रखूंगा। मैं भारत की प्रभुता और अखंडता का अक्षुण्ण रखूंगा। मैं संघ के प्रधानमंत्री के रूप में अपने कर्तव्यों का श्रद्धापूर्वक और शुद्ध अंतःकरण से निर्वहन करूंगा तथा मैं भय या पक्षपात, अनुराग या द्वेष के बिना सभी प्रकार के लोगों के प्रति संविधान और विधि के अनुसार न्याय करूंगा। मैं नरेंद्र दामोदर दास मोदी ईश्वर की शपथ लेता हूं कि जो विषय संघ के प्रधानमंत्री के रूप में मेरे विचार के लिए लाया जाएगा अथवा मुझे ज्ञात होगा उसे किसी व्यक्ति या व्यक्तियों को तब के सिवाय जबकि प्रधानमंत्री के रूप में अपने कर्तव्यों के सम्यक निर्वहन के लिए ऐसा करना अपेक्षित हो मैं प्रत्यक्ष अथवा अप्रत्यक्ष रूप से संसूचित या प्रकट नहीं करूंगा। तो उधर नरेंद्र मोदी की हलफबरदारी को लेकर कानपुर के मुसलमानों ने मुस्बत राय का इजहार किया। उर्दू टीचर एसोसिएशन के सरपरस्त मास्टर मोहम्मद शाहिद बरकाती ने उम्मीद जाहिर की कि मोदी मुल्क की तरक्की में अहम रोल अदा करेंगे और बिला तफरीक मजहब मिल्लत बेहतर काम करेंगे। मुल्क में एक अच्छा माहौल मोदी पैदा करेंगे। कायम है और उम्मीद अच्छी करनी चाहिए। मुल्क की अच्छाई के लिए हम अच्छी उम्मीद हम ये मोदी साहब से उम्मीद अच्छी करते हैं कि मुल्क की तरक्की के लिए काम करेंगे और बिना किसी तफरीक मजहबों और ग्रुप के वो जो है अच्छा काम करेंगे और मुल्क में एक अच्छा माहौल पैदा करेंगे। और अगर वो हमारी उम्मीदों पे मुल्क के अच्छे लोगों की उम्मीदों पे खड़े नहीं उतरेंगे तो फिर वो बरसरे इख्तिदार भी नहीं रहेंगे और दोबारा भारतीय जनता पार्टी कभी हुकूमत भी नहीं हासिल कर सकती है। नजमा हेपतुल्लाह ने काबीना वजीर की हैसियत से ओहदे और राजदारी का हलफ लिया।
नजमा हेपतुल्ला मोदी काबीना का वाहिद मुस्लिम चेहरा है जिन्हें वजीर बनाया गया है। नजमा हेपतुल्ला को सियासत विरासत में मिली है। उनका ताल्लुक मध्य प्रदेश के भोपाल से है। नजमा हेपतुल्ला मुजाहिद आजादी और मुल्क के अव्वलीन वजीर तालीम मौलाना अबुल कलाम आजाद के निवासी हैं। नजमा हेपतुल्ला एक सियासी कायद के अलावा मुसन्निफा हैं। वो कांग्रेस के दौर में राज्यसभा की डिप्टी चेयरपर्सन रह चुकी हैं। मरकजी वजारत में उनकी शमूलियत पर भोपाल में खुशी का इजहार किया जा रहा है। I, Najma Akbar Ali Hepptullah, do swear in the name of God that I will bear true faith and allegiance to the Constitution of India as by law established, that I will uphold the sovereignty and integrity of India, that I will faithfully and conscientiously discharge my duties as a Minister for the Union, and that I will do right to all manner of people in accordance with the Constitution and the law without fear, favor, affection or ill will. I, Najma Akbar Ali Hepptullah, do swear in the name of God that I will not directly or indirectly communicate or reveal to any person or persons any matter which shall be brought under my consideration or shall become known to me as a minister for the Union, except as may be required for the due discharge of my duties as minister. Congratulations. मुस्लिम तंजीमों ने वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी से नेक ख्वाहिशात का इजहार किया है। मुस्लिम तंजीमों ने उम्मीद जाहिर की है कि वज़ीर आज़म बीजेपी लीडर और आरएसएस कारकुन के तौर पर काम करने के बजाय मुल्क के वज़ीर आज़म के फराइज बेहतर अंदाज में अंजाम देंगे और मुल्क के दूसरे तबकात की तरह मुसलमानों को भी साथ लेकर चलेंगे। ये बात की मुतालबात कितने प्रतिशत तक पूरे होते हैं ये नहीं कहा जा सकता। तो अच्छी बताएगा कि हमारे मुतालबात सुने जा रहे हैं, नहीं जा रहे हैं। लेकिन बहरहाल मोदी साहब ने भी पहले कहा है कि हम दस्तूर का एहतराम करते हैं। जिन्होंने दस्तूर बनाया उनको मैं उनकी तारीफ की कि इस मुल्क को बेहतर दस्तूर दिया गया है। तो तवक्को नहीं है कि वो दस्तूर में जो हुकूक दिए गए हैं मुख्तलिफ तबकात को, खासतौर पर अक़लियतों को, वीकर सेक्शंस को, उनका ख्याल रखेंगे और उनको पूरा करने की कोशिश करेंगे। इसलिए अब वो किसी पार्टी के वज़ीर आज़म नहीं है बल्कि मुल्क के वज़ीर आज़म है और इसके पाबंद हैं कि दस्तूर के तहत मुल्क को चलाएं। देखिए हम ये तो जो भी इक़्तिदार में आएगा उससे इस तरह यही बात कहनी होगी और किसी ग्रुप का लीडर की वजह से नहीं आना चाहिए। मेरा ख्याल है मोदी साहब इसका ख्याल रखेंगे कि वो आरएसएस के तर्जुमान या उसके एजेंडे को पूरा करने वाले ये नहीं बल्कि मुल्क को चलाने वाले वज़ीर आज़म हैं। तो उन्होंने जो बात कही है आप ये भी कह सकते हैं कि उसमें सबको लेने की कोशिश की गई है कि मुल्क की तरक्की हो, बेहतर एडमिनिस्ट्रेशन हो और सभी के इस मुल्क की तरक्की के लिए काम करें। ये बात तो बहरहाल उनको करनी चाहिए। अब इसमें आप ये समझते हैं जैसे मुसलमानों को साथ देने की कोशिश की जाए की बात है। ये अगर ये बात है तो बहुत खुशी की बात है, हम इसे बेहतर ही करेंगे। और ये बात भी बहुत साफ है, चाहे मुस्लिम वोट उनको न मिला हो इल्ला माशाअल्लाह, लेकिन ये टेस्ट उनका है कि माइनॉरिटी स्पेशली मुसलमानों के बारे में क्या रवैया अख्तियार करते हैं। जो बातें उन्होंने कही हैं उसमें ये भी कहा है कि हम उनको इंक्लूसिव ग्रोथ के तहत शामिल करेंगे। तो हम ये समझते हैं कि इसकी उम्मीद की जानी चाहिए कि वो अपना वादा निभाएंगे। दूसरे मुसलमानों को भी जो है बीजेपी को बीजेपी की जगह रखते हुए हुकूमत को हुकूमत की जगह रखना चाहिए। उम्मीद ये है
کے جو اندیشے ہیں وہ شاید نہ ہوں اور ہم انشاءاللہ اپنے حقوق کو حاصل کر سکیں گے. ہندوستان میں ڈیموکریسی ہے، ڈیموکریسی نے اقتدار دیا ہے نریندر مودی کو، تو ہم اپنے ملک کے ساتھ ہیں، ملک نے ان کو اقتدار دیا ہے، لیکن کسی بھی ڈیموکریسی کی کامیابی کے لیے چیک اینڈ بیلنسز ہونے چاہیے، اپوزیشن کا اسٹرانگ ہونا بہت ضروری ہے. تو خاص بات میں فی الحال یہ چھوٹا سا بریک، کچھ اور خبروں کے ساتھ فوراً حاضر ہوں گے. تو اب سے کچھ دیر پہلے نریندر مودی نے عہدے اور رازداری کا حلف لے لیا ہے. اس طرح نریندر مودی ملک کے 15ویں وزیر اعظم بن گئے ہیں. نریندر مودی آج سیاست کے اعلیٰ مقام پر ہیں. انہوں نے یہاں تک پہنچنے کے لیے سخت محنت اور ڈسپلن کو اپنا شیوا بنایا. غربت میں اپنا بچپن بسر کرنے والے مودی کے پاس کوئی سیاسی وراثت نہیں تھی، لیکن جدوجہد کی ہر گرد کو اپنے ماتھے پر لگانے والے مودی نے اپنا ہر نشانہ بخوبی پورا کیا. آئیے ایک نظر ڈالتے ہیں نریندر مودی کی زندگی کے سفر پر. وزیر اعظم نریندر مودی کا نام اس وقت نہ صرف ہندوستان کے ہر کونے میں گونج رہا ہے بلکہ عالمی سطح پر موضوع بحث بنا ہوا ہے. نریندر مودی نے ہمیشہ مخالفین کے ہر الزام کا جواب اپنے عملی کام سے دیا. مودی نے ہمیشہ مخالفین کی تنقیدوں کو مثبت طور سے لیا اور ترقی کے نام پر عوام کا بھروسہ جیتا. ہندوستان کا یہ مایہ ناز سپوت اب ملک کے سب سے طاقتور عہدے پر براجمان ہوا ہے. ایک معمولی گھرانے میں پیدا ہونے والے مودی کے لیے وزارت عظمیٰ کی کرسی تک کا سفر کچھ آسان نہیں رہا. مودی کا یہ پورا سفر دوسروں کے لیے ایک سبق ہے، ایسا سبق جو مستقبل کی کئی نسلوں کو تحریک دیتا رہے گا. نریندر مودی 17 ستمبر 1950 کو مہسانہ ضلع کے واڈنگر میں دامودر داس مودی اور ہیرا بین کے گھر پیدا ہوئے. مودی کے والد دامودر ریلوے اسٹیشن پر چائے فروخت کرتے تھے. مودی نے بھی اپنے ابتدائی ایام میں ڈاڈ نگر ریلوے اسٹیشن پر چائے فروخت کی. پھر جب ہوش سنبھالا تو بس ٹرمینلز پر اپنے بھائی کے ساتھ چائے کی دکان کھولی. 1967 میں مودی نے واڈنگر سے ہی ابتدائی تعلیم مکمل کی. مودی کو ابتدائی ایام سے ہی RSS کی تربیت ملتی رہی. اسی دوران مودی RSS کے کئی بڑے لیڈروں کے رابطے میں آئے. 18 برس کی عمر میں مودی کی شادی یشودا بین سے ہوئی. مودی کی ازدواجی زندگی بہت مختصر رہی. بعض کتابوں کے مطابق شادی کے مختصر عرصے بعد مودی نے گھر چھوڑ دیا اور راجکوٹ جا کر رام کرشن مشن آشرم میں شرن لی. اس کے بعد مودی ایک کے بعد دوسرے آشرم گھومتے رہے. پھر 2 سال بعد وہ واڈنگر آئے، پھر احمد آباد کے لیے نکل گئے جہاں وہ اپنے ایک رشتہ دار کی چائے کی دکان چلانے لگے. 1970 میں مودی RSS کے پرچارک بنے. 1978 میں مودی نے فاصلاتی طرز سے پولیٹیکل سائنس میں گریجویشن کیا اور پھر 1983 میں گجرات یونیورسٹی سے پولیٹیکل سائنس میں ہی ماسٹر ڈگری حاصل کی. RSS نے مودی کو 1985 میں BJP میں داخل کیا. تب تک شنکر سنگھ واگھیلا اور کیشو بھائی پٹیل گجرات BJP میں جانے پہچانے چہرے تھے. 1988 میں مودی کو گجرات BJP کا آرگنائزنگ سیکرٹری بنایا گیا. اس طرح مودی کا سیاست میں عملی طور پر داخلہ ہوا. 1991 میں ڈاکٹر مرلی منوہر جوشی نے کنیا کماری سے سری نگر تک ایک یاترا نکالی تھی جس کا نام ایکتا یاترا تھا. اس یاترا کے دوران مودی کا قد بڑھا. پھر 1995 میں BJP کو گجرات میں برسر اقتدار لانے میں مودی نے اہم رول ادا کیا. چلیے آگے بڑھیں گے. معروف شاعر اور اتر پردیش اردو اکیڈمی کے صدر منور رانا نے اکیڈمی کے عہدہ صدارت سے استعفی دینے کا فیصلہ کیا ہے. اس اہم پیش رفت پر ہمارے نمائندے طارق قمر نے لکھنؤ میں منور رانا سے خصوصی گفتگو کی. آئیے دیکھتے ہیں اس بات چیت کے اہم اقتباسات. رانا صاحب، جب آپ نے اکیڈمی جوائن کی تھی تو اسی وقت آپ نے یہ کہا تھا کہ اگر اہل اردو کی توقعات پر میں پورا نہ اتر سکا یا ان کے تمام تر مسائل حل نہ کر سکا تو میں اردو اکیڈمی چھوڑ دوں گا. آپ نے اردو اکیڈمی چھوڑنے کا فیصلہ کر لیا ہے، تو آخر اس فیصلے کی بنیادی وجہ کیا ہے، کیا سبب ہے اس کا؟ بنیادی سبب تو وہی ہے کہ ہم نے یہ کہہ دیا تھا کہ اگر ہم اردو والوں کی خدمت نہیں کر سکے یا اردو کی خدمت نہیں کر سکے تو ہمارا یہاں رہنا ضروری نہیں ہے، ہم چھوڑ کر چلے جائیں گے. اور یہی ہوا بھی. حالانکہ میں شروع سے بہت محتاط تھا اور میرے محتاط ہونے کا اندازہ اس سے بھی لگایا جا سکتا ہے کہ میں کبھی صدر کی کرسی پر ہی نہیں بیٹھا.
میں نے کہا کہ نہیں، اس کرسی پر میں اس وقت بیٹھوں گا جب مکھ منتری خود آ کر کے یہاں ایک بار دورہ کر جائیں اور اردو کے جو حالات ہیں اردو اکیڈمی کے، اس کے سلسلے میں کچھ فیصلے کر کے جائیں۔ بہرحال اس کے علاوہ بھی میں نے کسی طرح کی وہاں سے کوئی جو سہولت کہی جاتی ہے کہ کار لے لیجئے، لال بتی لے لیجئے، گھر لے لیجئے، مکان لے لیجئے، ٹی اے ڈی اے لے لیجئے، تو کم سے کم میرا دامن پاک ہے کہ میں نے کوئی بھی ان سے مراحت حاصل نہیں کی، اور میں جتنے دن رہا ایک بالکل اسٹاف کی طرح میں جا کر وہاں کام کرتا تھا۔ لیکن جتنا جتنا وقت گزرتا گیا تو یہ سمجھ میں آنے لگا کہ یہاں کام بہت دشوار ہوتا جا رہا ہے، لہذا پھر میرے لیے مناسب یہی تھا کہ میں اس سے الگ ہو جاؤں، کیونکہ میں نے یہ سوچا کہ اردو اکیڈمی سے باہر رہ کر میں اردو کی زیادہ خدمت کرتا آیا ہوں اور خدمت کر سکتا ہوں، لیکن اردو اکیڈمی میں بیٹھ کر اگر میں مشہور شاعر کمال جائسی جو بمبئی میں ڈائلیسس پر ہیں، بہت بڑے ادبی خانوادے کے بیٹے ہیں، اگر میں ان کی امداد اکیڈمی سے نہیں کر سکتا ہوں تو مجھے اکیڈمی میں رہنے کا کوئی حق نہیں پہنچتا ہے۔ لہذا میں نے سوچا کہ اگر میں باہر رہتا ہوں تو بہت لوگوں کی مدد کر سکتا ہوں جو میری عادت میں ہے یا میرے خون میں یا میرے مزاج میں شامل ہے، دنیا جانتی ہے۔ اردو اکیڈمی میں رہ کر میں صرف تکلیف محسوس کروں گا، میں کچھ کر نہیں پاؤں گا۔ صاحب کہیں کیا یہ احساس آپ کو ہے کہ جو منصوبے آپ نے بنائے تھے، جو خاکے آپ نے ترتیب دیے تھے، جو توقعات اردو اور اہل اردو کا آپ سے وابستہ تھی، وہ پورے نہیں کر پائیں گے؟ اس کی بنیادی وجہ کیا ہے؟ اکیڈمی کا عملہ ہے، کچھ ذمہ دار لوگ ہیں، حکومت ہے، یا پورا سسٹم ذمہ دار ہے؟ کیا کہنا چاہتے ہیں آپ؟ دیکھیے، عملہ تو ظاہر سی بات ہے کہ جو چیئرمین چاہتا ہے، سیکریٹری چاہتا ہے، صدر چاہتا ہے، وہی کرتا ہے، تو عملے سے کوئی شکایت تو نہیں ہوتی ہے، لیکن یہ کہ جو پورا سسٹم ہی ایک طرح سے ناکارہ ہے، تو اس میں یہ توقع کی نہیں جا سکتی ہے کہ وہاں بیٹھ کر کوئی بڑا اسٹیپ لیا جا سکے۔ میں نے بھی یہی محسوس کیا کہ وہاں پر جو میں کرنا چاہتا تھا، جیسے جب پہلی جو گورننگ باڈی کی میٹنگ ہوئی، حالانکہ وہ میری انفارمیشن کے بغیر ہوئی، مجھے بتایا بھی نہیں گیا تھا، لیکن پھر بھی چونکہ پہلی میٹنگ تھی، میرا کہیں کا پروگرام لگا ہوا تھا، میں نے وہ چھوڑ کر کی، چونکہ پہلی میٹنگ ہے اکیڈمی کی، مجھے اس میں شامل رہنا چاہیے، اور میں اس میں شامل تھا، اور میں اس میٹنگ میں تھا۔ اس میٹنگ میں کئی فیصلے کیے گئے، وہ فیصلے اس سے بعد میں غائب ہو گئے۔ پھر اس کے بعد اس میں بہت ہی بدتمیزی کی زبان لکھی گئی تھی اس میں، کہ جو صدر نے جو بہت سی چیزیں پاس کر دی ہیں انہیں اس کا اختیار نہیں ہے، آئندہ وہ اس سے پرہیز کریں۔ تو یہ چیئرمین یا کوئی اگر صدر کو لکھتا ہے تو اس کا مطلب ہے وہ مکھ منتری کو لکھ رہا ہے۔ جب میں مکھ منتری کی سیٹ پہ بیٹھا ہوا ہوں تو مجھے کوئی بھی اختیار ہے کہ میں کوئی فیصلہ کر سکوں۔ جتنے فیصلے میں نے اس وقت کیے تھے، جتنے بھی سب وظیفے باقی تھے، جو پیسے لوگوں کے باقی تھے، پینشن کے پیسے باقی تھے، لوگ چیخ رہے تھے، پکار رہے تھے، لائبریریز کے پیسے باقی تھے، کوچنگ کے پیسے باقی تھے، میں نے ایک رات میں بیٹھ کر تقریباً 80 لاکھ 70 لاکھ روپے میں نے ریلیز کروائے، سب چلا گیا۔ وظیفے کے بھی جو بچوں کے پیسے تھے جو میں نے مارچ میں پاس کیے، وہ 9 مئی کو گئے۔ اب چھٹیاں بھی ہو گئی ہوں گی وہاں اسکول میں، کسی کے کوئی کام آنے والا نہیں پیسہ، وہ پھر واپس آئے گا، پھر ان کو بھیجا جائے گا، نتیجے کے طور پر ڈاک خرچ کا ایک بوجھ اکیڈمی پر پڑے گا۔ تو اب اس میں ظاہر سی بات ہے، یا ہم چپ رہیں، یا ہم الگ ہو جائیں، یا ہم بولیں۔ ان تینوں میں سے ایک راستہ میرے لیے آسان تھا کہ میں الگ ہو جاؤں۔ اس وقت آپ کو کہیں یہ احساس کہ آپ کے اس فیصلے سے ان لوگوں کو بہت مایوسی ہوگی جنہوں نے بہت زیادہ توقعات وابستہ کر لی تھیں، اور یہ کہا جا رہا تھا کہ ایک قاعدے کا آدمی، ایک معتبر آدمی، ایک ایماندار آدمی اکیڈمی کو ملا ہے، تو اس فیصلے کے پس منظر میں کہیں یہ جذبہ آپ کا سر نہیں اٹھا رہا ہے؟ ہاں، مجھے بہت افسوس ہے۔ اول تو میں راضی ہی نہیں تھا، میں نے پہلے دن یہ کہہ دیا تھا کہ میں اگر اس کو ٹھیک سے نہیں چلا پاؤں گا اور پوری خود مختاری کے ساتھ نہیں چلا پاؤں گا تو میں اس کو نہیں چلاؤں گا۔ بہت شکریہ آپ کا۔ محترم ناظرین کرام، یہ تھے جناب منور رانا، جنہوں نے بتائے اتر پردیش اردو اکیڈمی کے موجودہ حالات۔ فی الحال اپنے میزبان
को इजाजत दीजिए। कैमरामैन सुधीर के साथ तारिक कमर, ETV न्यूज, लखनऊ। चलिए आगे बढ़ेंगे और अब बात शब मेराज की करेंगे, जो रिवायती अक़ीदत व एहतराम के साथ मनाई जा रही है। मुल्क के मुख्तलिफ इलाकों में शब मेराज के मौजू पर खुसूसी प्रोग्राम मुनक्किद हो रहे हैं। लखनऊ की टीले वाली मस्जिद के शाही इमाम मौलाना फजलुर रहमान वाइजी ने शब मेराज की फजीलत बयान करते हुए फरमाया कि इस शब में पैगम्बर इस्लाम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मेराज हासिल हुई थी। इसीलिए आज की रात की अहमियत इसीलिए है कि दुनिया की तारीख का एक वाहिद रात है कि जिसकी न कोई कभी पहले रात थी कि एक बंदे को, एक नबी को अल्लाह ताला ने अपने पास बुलाया और फिर उनको जन्नत और दोज़ख की सैर कराई और लोग आगाह होते हुए देखा और जज़ा के तौर पर जो लोग जन्नत जा रहे थे जन्नतियों को भी मुलाजा फरमाइए। इस रात की यही सबसे बड़ी खूबसूरत है और इसीलिए लोग इस बड़ी अक़ीदत के साथ आज की रात को मनाते हुए कहिए उसका एहतमाम करते हैं और उसमें जिक्र और दुरूद शरीफ वगैरह का लोग इस्तेमाल करते हैं, तो दुरूद शरीफ पढ़ते रहते हैं और उलमा भी उस पर जोर देते हैं पूरी ताकत से कि आज की रात बहुत मुबारक रात है। इसमें सरकार द्वारा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मेराज हुई थी। 11 साल बाद अक्षरधाम मंदिर हमले में सुप्रीम कोर्ट से बाइज्जत बरी होने वाले मुफ्ती अब्दुल कय्यूम को नए वजीर आजम नरेंद्र मोदी से उम्मीद है कि मोदी की हुकूमत में बेकसूर मुस्लिम नौजवानों की गिरफ्तारी का सिलसिला थमेगा। अब्दुल कय्यूम ने कहा कि मुल्क के तई मुसलमानों की वफादारी पर शक का सिलसिला खत्म होना चाहिए। यही होप रखूंगा, मैं उम्मीद रखूंगा कि बस वो आप इंसानियत के दोस्त बन जाए। जब इंसानियत आ जाएगी, इंसानियत के दोस्त बन जाएंगे कि जो शिकायतें हैं मुसलमानों को वो सारी शिकायतें इंशाअल्लाह खत्म हो जाएंगी। तो वही अक्षरधाम मंदिर हमला केस में बरी होने वाले तमाम बेकसूरों के अफराद खानदान खुशी का इजहार कर रहे हैं। मुफ्ती अब्दुल कय्यूम के फर्जंद ने अपने वालिद की बरत पर कुछ इस अंदाज में रद्द अमल पेश किया। खुद मुफ्ती अब्दुल कय्यूम ने भी मुल्क के तई मुसलमानों की जज्बाती वाबस्तगी का इजहार किया। पापा को उठाया तब मैं 10 महीने का था, मुझे पता भी नहीं था कि मुझे कुछ भी पता नहीं था और मुझे ये भी पता नहीं था कि मेरे वालिद को क्यों अंदर डाला गया है और मेरे वालिद को देखा भी नहीं था। इस केस के अंदर अल्लाह ताला ने सारे इल्जाम से मेरे अब्बा को बरी यहाँ कर दिया। मुसलमान पहले भी इस मुल्क का दोस्त था, अमन पसंद था, अमन पसंद है और अमन पसंद रहेगा। हमने हमेशा वफादारी की, कभी थोड़ी सी नाराजगी होती है सिस्टम से होती, मुल्क से हमें कोई दुश्मनी नहीं। गाजीपुर के महीम कस्बे में इस्लाही मुआशरा कॉन्फ्रेंस का इनेकाद किया गया। इस मौके पर मुकर्रिर ने मुआशरे में राइज बदगुमानियों से निजात पाने के तरीकों को तफसील से बयान किया। प्रोग्राम का आगाज लौत कुरान से हुआ। इसके बाद कारी इनामुल हक ने नातिया कलाम पेश की। प्रोग्राम की सदारत मौलाना अब्दुस्समद कादरी ने की। गाजीपुर के महीम कस्बे में मुनक्किदा इस्लाही मुआशरा कॉन्फ्रेंस के दौरान खवातीन के लिए खुसूसी सेशन का एहतमाम किया गया। प्रोग्राम में नई नस्ल की शिरकत काबिल जिक्र रही। कॉन्फ्रेंस में शरीक तालिबात ने शादी में जहेज के रस्म पर अपने ख्यालात का बेबाकी से इजहार किया। उन्होंने इस लानत के खिलाफ माशरे में बेदारी की सख्त जरूरत पर जोर दिया। तालिबात के मुताबिक शादी में जहेज जैसी बुराई को पूरे तौर पर खत्म किया जाना चाहिए। तो खास बात में फिलहाल इतना ही। आदाब।